बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। जुमेरात है आज और हर जुमेरात को मैं अपनी बेटियां, बहनों और भाइयों के लिए बड़े ख़ास वजीफ़े बताता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। अल्लाह ताला का सिफाती इसमें मुबारक है ये, या वकीलो। इसका मतलब है कारसाज, मददगार, और अंग्रेज़ी में जिसको हम कहते हैं दी प्रोविडेंट, दी ट्रस्टी हु प्रोवाइड्स मीन्स टू सॉल्व ऑल दी प्रॉब्लम्स इन बेस्ट वे। बेहतरीन तरीके से जो मसाइल को हल करने वाली ज़ात है वो अल्लाह ताला की है। जितनी मुश्किलात, मसाइब, आराम बंदे को आते हैं, अल्लाह करीम अपने बंदों से इतनी मोहब्बत करता है कि वो अपने बंदे को तकलीफ़ में नहीं चाहता कि मेरा बंदा। और अल्लाह ताला ने हम पे ख़ास करम किया कि हमें अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पैगंबर आज़म व आखिर अता फ़रमाए जो अपनी उम्मत की तकलीफ़ को देख ही नहीं सकते। वो हरीस हैं, हर बात में वो चाहते हैं, उनकी आखिरी ख्वाहिश होती है कि मेरे जो उम्मती हैं इनको कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। इसमें मुबारक वकीलों के जो आदाद हैं वो 66 हैं, 66 हैं। ये इसम जमाली है। बुनियादी तौर पे याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने बेहतरीन सूरत में इंसान को पैदा किया है। लिहाजा अल्लाह ताला ने हमें सूरत भी आला दी और वो चाहता है कि बेहतरीन जो हिदायत का रास्ता है उस पे आदमी चले। और चूँकि अल्लाह ताला ने इंसान को अपना खलीफा बनाया तो वो चाहता है मेरा खलीफा जो है वो मेरे बताए हुए रास्तों पे चले। और इसके लिए इंसानों की रहनुमाई और हिदायत के लिए 1,24,000 कमो बेश उन्होंने पैगंबर अल्लाह करीम ने इस दुनिया में भेजे, जिनका मकसद था इंसानों को जो हिदायत और रहनुमाई जो है इंसानों की जाए। ये जो इसमें मुबारक है इसके मुवक्किल का नाम है हस्बाइल और इसके तहत 4 फरिश्ते हैं। हर फरिश्ते के नीचे 66 सफ़े हैं और हर सफ़ में 66 फरिश्ते हैं। जब आदमी या वकीलों का विरद करता है तो वो जो मलाइका हैं ये उनका रिज़्क होता है, वो अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं या अल्लाह करीम हमें इजाज़त दे कि हम इस इंसान की मदद कर सकें। तो वो फिर इस इंसान की जो तमाम फरिश्ते हैं वो इसकी मदद करते हैं। अब इसका वजीफ़े का फ़ायदे क्या क्या हैं। सबसे पहला बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है, अगर किसी शख्स के रिस्क में कमी आ गई है, सारे दरवाज़े बंद हुए हैं, तो रिस्क की कमी को दूर करने के कोई असबाब उसको नज़र नहीं आ रहे, कोई कारोबार उसको नज़र नहीं आ रहा, कोई दरवाज़ा खुलता हुआ नज़र नहीं आ रहा, तो वो क्या करे, रोज़ाना खाना खाने से पहले एक तस्बीह या वकीलों की अव्वल व आखिर 7 से 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। ये गौर से सुन लें। रोटी पर फूंक मारे और उस रोटी में से एक लुकमा निकाल के एक लुकमा रोटी अलग रख ले और ये अमल वो 21 दिन तक करेगा। हर रोज़ खाना खाने से पहले 100 मरतबा एक तस्बीह दुरूद पाक अपना या वकीलों की पढ़ेगा, फिर अव्वल आखिर दुरूशी पढ़ के रोटी पे फूंक मार के एक लुकमा निकालता जाएगा। ये 21 दिन के बाद 21 टुकड़े होंगे। इन टुकड़ों को लेकर भिगो कर मिट्टी के प्याले में और एक मिट्टी के वाले पानी किसी छत पे रख दें, खुली जगह पे रख दें जहाँ से परिंदे आके खाएं। जो परिंदे जूं जूं खाते जाएंगे वो टुकड़े तू उसके रिस्क के दरवाज़े खोलते जाएंगे और 21 दिन के अंदर इंशाअल्लाह ऐसा रिस्क खुलेगा कि फिर कभी उसको तंगी नहीं आएगी। इसी तरह दूसरा जो इसका वजीफ़ा है वो भी इमाम बोनी रहमतुल्लाह अली बोनी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े सूफ़ी थे और बहुत ज़बरदस्त उनका इस पे इस्माए मुबारका पे बड़ी उनकी कमांड थी। इसके जो मुआरिफ़ थे उसके बारे में बरक़ात में वो कहते हैं कि अगर कोई आदमी रिस्क के पीछे पीछे भाग रहा है और रिस्क उसको नहीं मिल रहा तो वो क्या करे, इसमें पाक या वकीलों को 313 मरतबा अव्वल आखिर 21 मरतबा दुरूद पाक के साथ 40 दिन तक पढ़े फरमाते हैं। और जब 40 दिन हो जाएं तो फिर 2 नफल शुक्राने के अदा करे, अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी का दुआ करे और रिस्क के लिए दुआ करे। हाथ उठाकर अल्लाह ताला रिस्क के दरवाज़े जो हैं वो शख्स पे खोल देंगे। इसी तरह हसूल मुराद, कोई भी मुराद है, बच्चों की शादी नहीं हो रही, कोई मुलाजमत नहीं मिल रही, कोई कामयाबी किसी काम में नहीं हो रही, कारोबार में कामयाबी नया शुरू करना है, उसके लिए क्या करे, जिसको ये हाजत हो, कोई भी मुराद जो हासिल करना चाहे तो नमाज इशा के बाद 41 मरतबा अलहम शरीफ, चाहे वो बीमार हो, 41 मरतबा अलहम शरीफ पढ़े, अव्वल व आखिर 3 मरतबा से लेकर 7 मरतबा तक दुरूद शरीफ पढ़े और फिर इसमें मुबारक या वकीलों 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ 1100 मरतबा
یا وکیلو 1100 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 21 دن تک اس نے پڑھنا ہے، اور 21 دن کے بعد دوبارہ پھر 41 مرتبہ جو ہے الحمد شریف پڑھے اور 3 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھے۔ جو بھی حاجت ہوگی اللہ کی بارگاہ سے عاجزی انکساری کے ساتھ مانگے گا وہ اس کو مل جائے گی۔ اسی طرح اس کا جو ایک اور عمل زبردست ہے وہ یہ ہے کہ خوف طاری ہو جاتا ہے، میرا فلاں نقصان نہ ہو جائے، بعض لوگوں کو میری فلاں بیماری نہ ہو جائے، کسی طرح کے میری عزت نہ خراب ہو جائے، خطرات ہوتے ہیں۔ اور خاص طور پہ ہم نے دیکھا کہ وہ صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا۔ یہ نشیب و فراز زندگی میں آتے ہیں، اور بعض لوگ جو بہادر نہیں ہوتے ان پہ ہر خوف طاری ہوتا ہے، یا کوئی کمزوری کی ان سے غلطی ہو گئی، کوئی کسی حکومت میں کسی نے غلط کام کر دیے تو وہ خوف میں طاری ہوتا ہے۔ اس سے جو ہے خوف سے نکلنے کا یہ بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ یا وکیلو اول و آخر درود پاک کے ساتھ 660 مرتبہ 21 دن تک پڑھے، اور اس کے بعد 21 دن کے بعد 2 نفل حاجت کے پڑھ کے شکرانے کے شرینی بچوں میں غریبوں میں تقسیم کر دے، انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ اس کے سارے خوف دور ہو جائیں گے اور کوئی اس پہ حملہ بھی نہیں کر سکے گا۔ اسی طرح اس کا جو ایک اور عمل ہے وہ بہت زبردست ہے کہ اگر قید میں ہے بندہ اور قید سے رہائی چاہتا ہے تو وہ اپنے دل سے سچے دل سے معافی مانگے جو بھی اس سے خطا ہوئی ہے، 707 مرتبہ روزانہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ 40 دن پڑھے، 707 مرتبہ یا وکیلو، انشاءاللہ تعالی قید سے اس کی خلاصی جو ہے وہ ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر آدمی چاہتا ہے کہ اس کے کام جو ہیں وہ بگڑ گئے ہیں اور کوئی کام اس کا درست نہیں ہو رہا، تو اس کو چاہیے کہ 3125 مرتبہ یا وکیلوں کا ورد 40 دن تک کرے، اور پھر اس کے بعد جب اس کا کام ہو جائے اول و آخر درود شریف کے ساتھ تو پھر مستقل اس کی روز ایک تسبیح ضرور پڑھے، انشاءاللہ تعالی 40 دنوں میں ہر بگڑا ہوا کام جو ہے وہ درست ہو جائے گا۔ ترقی کے حصول کے لیے اگر کوئی چاہتا ہے میری ترقی رکی ہوئی ہے کسی ملازمت میں کسی معاملے میں، تو 1100 مرتبہ روزانہ یا وکیلو پڑھے گا، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 40 دن پڑھے گا، انشاءاللہ تعالی دیکھے گا کہ اس کو جو ہے وہ ترقی مل جائے گی۔ اگر خدا نہ خواستہ ترقی نہیں ملی تو 3 دن انتظار کے بعد دوبارہ یہ عمل شروع کرے، یقیناً 4 ماہ کے اندر اندر اس کو وہ ساری مشکلات جو ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ اب قرض اتارنے کے لیے، قرض چڑھ گیا، بینک کا مسئلہ ہے، پراپرٹی کرک نہ ہو جائے، اس کے لیے بڑا زبردست وظیفہ ہے، 777 مرتبہ 777 یہ یا وکیلوں کا ورد کرنا شروع کرے، اول آخر 7 مرتبہ 11 مرتبہ درود پاک، اور اس ورد کو 27 دن پڑے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد ایک کچے برتن میں کٹورے میں پانی لے لے، اس پہ الحمد شریف پڑھ کر وہ پانی پی لے، انشاءاللہ تعالی 27 دنوں کے بعد اسباب پیدا ہو جائیں گے غیب سے، اور اس کا جو قرض ہے وہ اسی طرح دور ہو جائے گا۔ پھر اسی طرح آدمی موذی جانوروں سے اور آگ سے اگر تحفظ چاہتا ہے کہ ہمارے گھر میں آگ نہ لگے، کوئی موذی جانور جو ہے اس سے نقصان نہ ہو، تو اس کو چاہیے 313 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ اس اسم پاک کو 40 دن پڑھ لے، انشاءاللہ اس کی حفاظت ہو جائے گی۔ اسی طرح کوئی آدمی سفر میں جا رہا ہے تو اس کے گھر والے یا وہ خود 1100 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 1100 مرتبہ یا وکیلو پڑھے، 11 مرتبہ اول آخر درود شریف، اور سفر کا آغاز کرے، انشاءاللہ تعالی جو بھی سفر ہوگا اس سے خیر خیریت سے واپس آ جائے گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ زوردار نعرہ لگائیے میرے ساتھ مل کے، گلی گلی کوچے کوچے کو بکو یہ نعرہ انشاءاللہ تعالی گونجے تا قیامت گونجتا رہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔